नाज़रीन, ऐसा लग रहा है कि जिन बोतल से बाहर आ चुका है और अब इसका वापस बोतल में जाना ऑलमोस्ट नामुमकिन है। जो सीज फायर मिडिल ईस्ट में करवाया गया है, अब ऐसा लग रहा है कि वो एक टाइम गेनिंग एक प्रैक्टिस थी और ये एक पैटर्न है जंगों को जारी रखने का। असल में तो नई जंगें जो है वो शुरू होने जा रही हैं। ईरान की जंग जो है वो होने जा रही है और इराक को जो धमकी लगाई गई है अमेरिका की जानिब से कि वो दरमियान में मुदाखलत ना करे, तो उसके बाद ईरान की स्टेटमेंट जारी हुई है। ईरान ने कहा है कि वो पूरी तरह से जंग के लिए तैयार हैं और वो ये बता रहे हैं कि इजराइल का जो एयर डिफेंस है वो पेनिट्रेटेबल है और हम पेनिट्रेट करेंगे इजरायली एयर डिफेंस के अंदर। और इस वक्त जो बड़ी खबर है वो ये है कि ईरान के अंदर जो बॉम्ब शेल्टर्स हैं, फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम बॉम्ब शेल्टर जो हैं वो ईरान के अंदर इस वक्त बनाए जा रहे हैं, तेजी के साथ वो बिल्ड कर रहे हैं। ये एक और बहुत बड़ा सिग्नल है कि ईरान ये समझता है कि ये जंग जो है वो होने जा रही है। और लेबनान ने अपनी फौजें जो हैं पहली बार इजरायली बॉर्डर जो है वहां पर करीब जो है वो डिप्लॉय करना शुरू कर दी हैं। और चूंकि लेबनान के प्रेसिडेंट ने ये कहा है कि जो लेबनीज फौज है वो इजरायली फौज का सामना करेगी, तो इस तनाजुर में फौजें जो वहां पर डिप्लॉय होना शुरू हो गई हैं। यमन ने कहा है कि वो हाईएस्ट अलर्ट लेवल के ऊपर हैं और वो जवाब देंगे और अटैक करेंगे इजराइल के ऊपर। वेनेजुएला के खिलाफ नाज़रीन सूरत हाल ये है कि पूरी तरह से घेरा जा रहा है वेनेजुएला को। अमेरिका जो है वहां पर आइलैंड्स के ऊपर बेसेस बना रहा है और बॉम्बर्स कहीं डिप्लॉय कर रहा है, कहीं पर ड्रोन्स डिप्लॉय कर रहा है, कहीं पर फ्यूल टैंकर्स डिप्लॉय कर रहा है, कहीं पर वॉरशिप जो है वो डिप्लॉय कर रहा है। तो इस तरह का जो बिल्डअप है इतना कोऑर्डिनेटेड और तमाम तरह इक्विपमेंट्स, वो बिल्कुल वाज़े है कि वो एक जंग के लिए होता है। एक जंग है जो वहां पर जिसकी प्रॉपर तैयारी हो रही है बरह रास्त वेनेजुएला पर हमला करने के लिए। वरना अगर सिर्फ कश्तियों पर एयर स्ट्राइक्स करनी है तो फिर बॉम्बर्स, फिर बेसेस, फिर ड्रोन्स और ये सारा जिस लेवल का वो बिल्डअप कर रहे हैं और जिस पोजीशन में वो कर रहे हैं, पूरी तरह से घेर रहे हैं वेनेजुएला को, ये सिर्फ और सिर्फ एक जंग के लिए किया जाता है। तो आज वो रिपोर्ट आई है कैसे वेनेजुएला को घेरा जा रहा है, कहां कहां पर वो कौन कौन से जो इक्विपमेंट्स है वो डिप्लॉय कर रहे हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे। रशिया के प्राइम मिनिस्टर जो हैं, प्राइम मिनिस्टर वो चाइना पहुंचे हैं और हाई लेवल की टॉक्स हो रही हैं। ये जो दो मुल्क हैं रशिया और चाइना, ये दो मुल्क जो हैं इनकी बहुत ज्यादा अहमियत है। ये ह्यूमन हिस्ट्री का धारा जो वो मोड़ने जा रहे हैं। ये वेस्टर्न कॉलोनियल दौर के इख्तिताम के लिए इन दो मुल्कों का जो अलायंस है वो बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर इस प्लेनेट के ऊपर वेस्ट की हेजेमनी को अगर कोई चैलेंज कर सकता है तो वो सिर्फ ये दो मुल्क हैं। इसके अलावा इस वक्त दुनिया में कोई और ताकत जब एग्जिस्ट नहीं करती है। तो बाकी ज़ाहिर इनके इत्तेहादी हैं, लेकिन असल जो काम करना है वो इन दो मुल्कों ने ही करना है। तो इनके ताल्लुकात जब वो तेजी के साथ आगे बढ़ रहे हैं जो कि वेस्ट को और अमेरिका को पसंद नहीं है। और इसी दरमियान नाइजीरिया के नाज़रीन जो प्रेसिडेंट हैं वो अमेरिका जाना चाहते हैं ताकि ट्रंप को क्लैरिफाई कर सकें कि जो वो एक्यूजेशंस लगा रहे हैं ऐसी कोई बात नहीं है। तो उनका दौरा हो पाता है या नहीं हो पाता, अमेरिका ने फौजें उतारने की जो वो धमकी लगा रखी है। तो ये तमाम सूरत हाल है। अच्छा, अमेरिका के अंदर जो एक बड़ी ट्रांसफॉर्मेशन इस वक्त हो रही है, बड़ी गैर मामूली है। जो इजराइल के तमाम नैरेटिव्स को और इजराइल की फंडिंग्स को जो है वो चैलेंज किया जा रहा है, अब कुछ और गैर मामूली हुआ है। देखिए, वहां पर जो इजरायली लॉबी है वो रिलीजन को भी दरमियान में लेकर आ रही है। वो ये भी कह रही है कि स्ट्रेटजिकली बहुत ज्यादा जरूरी है। वो ये भी कह रही है कि ये मॉरली बहुत ज्यादा जरूरी है कि इजराइल को सपोर्ट किया जाए। तो सबसे जो मजबूत एक लिंक है वो रिलीजन का है कि ये चोजन पीपल हैं और क्रिश्चियंस के लिए जरूरी है कि इनको सपोर्ट करें। तो इसके हवाले से अब तक की जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट ये है कि मागा की जो बड़ी पर्सनैलिटी है सेनेटर टेलर ग्रीनी, उन्होंने क्या लिखा है कुछ देर पहले, अमेरिकन चर्च वेक अप, जाग जाओ, ठीक है ना। एज क्रिश्चियंस हम कंडेम करेंगे हर उस चीज को जहां पर सिविलियंस मारे जा रहे हैं। ओके, हम हमास का जो अक्टूबर 7 को जो अटैक उन्होंने किया हम उसको कंडेम करते हैं, बट हम इजराइल ने जो कुछ किया फलस्तीनियों के साथ उसको भी कंडेम करते हैं। और हमारे टैक्स डॉलर जो है वो इजराइल की इन जंगों में फंड नहीं होने चाहिए। वी आर द बॉडी ऑफ द क्राइस्ट, रिमेंबर, याद रखो। क्रिश्चियन जो है वो इस तरह से सपोर्ट नहीं कर सकते। और अगली बात सुनिए, जो बड़ा उनका क्रिश्चियन का एक फाउंडेशन जो इंस्टीट्यूशन है उसने क्या स्टेटमेंट जारी किया, उसने कहा है कि क्रिश्चियंस कैन क्रिटिक द स्टेट ऑफ इजराइल।
دیکھیں جو دوسری طرف لابی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ بھئی کرسچن جو ہے وہ کرٹیسائز نہیں کر سکتے اسرائیل کو، اور جو انسٹیٹیوشن ہے وہ یہ کیا بات کر رہا ہے، ایک تو ہے نا مطلب ٹکر کارلسن ایک پرسنالٹی ہے، ایک پرسن ہے، ٹیلر گرینی ایک پرسن ہے، سٹیو بینن ایک پرسن ہے، ان کے جو باقاعدہ انسٹیٹیوشنز ہیں وہ کھڑے ہو رہے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ نہیں، اسرائیل پر تنقید ہوگی اور ہو سکتی ہے، اس میں کرسچنز کو کوئی ریلیجن کا معاملہ نہیں ہے، کرسچنز کین کرٹیک دا سٹیٹ آف اسرائیل وداؤٹ بینگ اینٹی سیمیٹک۔ یہ سب وہ یعنی ٹکر کارلسن اور ان کی سپورٹ میں جب وہ کھڑے ہو رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ چاہے جتنا مرضی پریشر آ جائے، چاہے جو گلوبلسٹ کلاس ہے اور جو ماؤتھ پیس ہیں واشنگٹن میں اسرائیل کے، اگر وہاں سے جتنا مرضی پریشر آ جائے ہم اسرائیل کو کرٹیسائز کریں گے، اور ضروری ہے کہ جو ضمیر ہے وہ جاگنا چاہیے، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے اپنے لوگ جو ہیں وہ پالیسنگ کر رہے ہیں آن دا کانشیسنیس آف دا کرسچنز اینڈ وی ول ناٹ اسٹارٹ ڈوئنگ دیٹ ناؤ، کہ یہ ہمارے یعنی اپنے امریکن جو ہیں یہ اسرائیل کے لیے بات کر رہے ہیں اور کرسچنز ہوتے ہوئے یہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، یہ ہم الاؤ نہیں کریں گے۔ تو یہ ایک بہت بڑی غیر معمولی آپ کہہ لیں کہ ایک جنگ ہے جو خود امریکہ کے اندر چھڑی ہوئی ہے۔ تو آپ دیکھیں گے کہ اسرائیل کا ایک ایک جو نیریٹو ہے وہاں پر چیلنج ہوگا، ظاہر ہے آسان نہیں ہے لیکن ہوگا، تو ایک بڑی ٹرانسفارمیشن جو وہ آپ کو نظر آئے گی۔ اچھا، ایران کی جو جنگ ہے ایسا لگتا ہے کہ اب صرف چند دنوں کی دوری کے اوپر کھڑی ہوئی ہے۔ اچھا، یہ جنگ مشکل ہے، اسرائیل کے لیے اتنا آسان نہیں ہوگا، امریکہ کے لیے بھی اتنا آسان نہیں ہوگا، لیکن یہ جنگ جو ہے وہ چند دنوں کی دوری پر نظر آ رہی ہے، اور جو سیز فائر ہوا ہے غزہ میں، اور جو اوورآل ٹرمپ کلیم کر رہا تھا کہ مڈل ایسٹ کی جو جنگ ہے وہ ختم ہو چکی ہے، اور ٹرمپ نے کہا کہ یہاں پر ورلڈ وار کا خطرہ تھا لیکن اب نہیں ہوگی کیونکہ میں نے مڈل ایسٹ کی جو جنگ ہے وہ ختم کروا دی ہے۔ تو وہ جو سارا کچھ تھا وہ ایک ڈسیپشن تھی، وہ ایک ٹائم گیننگ پریکٹس تھی، اور وہ ایک پیٹرن تھا ایک نئی جنگوں کے لیے۔ سیز فائر کا ہونا ایک اچھا عمل تھا، اور اس کے جو آگے نتائج ہے وہ اچھے نکلنے چاہیے تھے، لیکن چونکہ مائنڈ سیٹ پیچھے اسرائیل اور زائنسٹ، تو پھر وہ اچھا ہو نہیں سکتا ہے۔ تو اس لیے انہوں نے اس ساری صورتحال کو الٹا ایکسپلائٹ کیا نئی جنگوں کے لیے، حالانکہ یہاں سے امن کا راستہ نکل سکتا تھا لیکن انہوں نے اس کو جنگوں کی طرف موڑا ہے۔ تو سچویشن جو ہے وہ آلریڈی وہیں پر کھڑی ہے، یعنی آر پار کی جنگ ہوگی، اور ایران اور اسرائیل کی فیصلہ کن جنگ، معاملہ وہیں پر ہے۔ تو وہ جو کچھ درمیان میں ہوا، پیس، مڈل ایسٹ میں 3000 سال بعد امن ہو گیا، فلاں جو بھی ٹرمپ نے باتیں کی، وہ صرف ایک ٹائم گیننگ تھا، اور بلکہ اس کا الٹا نتیجہ نکلے گا۔ تو یہ بات بالکل مزید ثابت ہو رہی ہے کہ یہ جو ڈکلائننگ امپائر ہے یہ اپنی ہیجمنی کو انشور کرنے کے لیے فل فلیج جو ملٹری پاور ہے اس کو استعمال کرنے جا رہا ہے۔ آلریڈی اگر آپ دیکھیں تو امریکن بیہیویئر میں ڈپلومیسی تو غائب ہو چکی ہے۔ ڈپلومیسی امریکہ کہاں کر رہا ہے؟ اس کا اگر آپ ڈیلنگ کا طریقہ دیکھیں تو وہ سرنڈر ڈیمانڈ ہے اور پرووکیٹو ہے، اور اگر مطلب اس کا نتیجہ صرف جنگ ہی نکلے گا تو ان کو فرق نہیں پڑتا ہے، کیونکہ وہ جنگ ہی کے لیے تیار ہیں، یا وہ سرنڈر ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اگر نہیں کوئی کرے گا تو پھر جنگ کی طرف معاملہ جائے گا تو وہ جنگ کے لیے تیار ہے، کیونکہ وہ اپنی ملٹری پاور کو اب استعمال کرنے جا رہے ہیں اپنے امپائر کو ری اسٹیبلش جب وہ کرنے کے لیے۔ تو اس لیے مختلف ملکوں پر جب وہ آپ کو حملے نظر آئیں گے، لیکن یہ بات اپنی جگہ پر رہے گی کہ ٹرمپ کسی بھی ملک میں اگر زمینی فوج اتارے گا تو یہ اس کے لیے بڑا مسئلہ پیدا ہونے والا ہے، کیونکہ آگے مڈ ٹرم الیکشنز ہو گیا، اور زمینی فوج اتارنے کا مطلب یہ ہے کہ اگلے 20 سال تو پھر آپ اس میں چلے گئے نا، تو یہ ٹرمپ کے لیے بہرحال ایک مسئلہ ہوگا۔ تو بنیادی بات یہ ہے کہ اسرائیل ناٹ اونلی کلز پیپل بٹ اٹ کلز دا آئیڈیا، یعنی یہ صرف لوگوں کو نہیں مارتا بلکہ اصل میں اسرائیل اس آئیڈیا کو مار دینا چاہتا ہے، اور وہ یہی کرتا آیا ہے کہ کوئی وہ ملک سروائیو نہیں کر سکتا، کوئی وہ طاقت سروائیو نہیں کر سکتی اگر وہ اسرائیل کے خلاف کھڑی ہو جائے۔ تو ایران نے اسرائیل کے اوپر اٹیک کیا ہے، ایران نے امریکن بیسز پر جواب دیا ہے، تو وہ ملک جو اسرائیل پر حملہ کرے اور وہ ملک جو امریکن بیسز پر جواب دے اور اس کے بعد سروائیو کر جائے تو پھر تو وہ چیلنج ہو گیا نا، ان کی ہیجمنی چیلنج ہو گئی۔ تو اس لیے وہ اپنی ہیجمنی کو ری اسٹیبلش کرنے کے لیے وہ یہ جنگ کرنے کے لیے جو وہ آ رہے ہیں۔ یہ وہ بنیادی چیز ہے جس کی بنیاد پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ جنگ ناگزیر ہے۔ اب جو دھمکی عراق کو آئی ہے اس کے بعد ایران سے جو رد عمل سامنے آ رہا ہے، ایران نے کہا ہے کہ ریئل ریجنل وار ود اسرائیل آلریڈی شروع ہو چکی ہے، لو انٹینسٹی میں ہے، لیکن اصلی علاقائی جنگ شروع ہو چکی ہے، یہ ایران کہہ رہا ہے، ان کا رد عمل آیا۔
रीजनल वॉर शुरू नहीं होनी, वो शुरू हो चुकी है। अभी जो कुछ आगे होने जा रहा है बस उसकी इंटेंसिटी में इजाफा होगा। उसमें ईरान बरह रास्त इन्वॉल्व होने जा रहा है, उसमें हिजबुल्लाह इन्वॉल्व होने जा रही है, उसमें बाकी इन्वॉल्व होंगे, लेकिन रीजनल वॉर शुरू हो चुकी है इजराइल के साथ, ईरान ने कहा है। और उन्होंने कहा कि थ्रेट इंप्लाइज अ पोटेंशियल फ्यूचर एक्शन, ईरान पर हमला होने जा रहा है, मजीद इस तरह मामला जा रहा है, लेकिन जंग ऑलरेडी शुरू हो चुकी है। और उन्होंने कहा कि जो रीजनल कंट्रीज हैं उनको ये बात समझनी चाहिए कि हमें एक दूसरे के साथ मिलकर चलना है, और रीजन में जो जड़ है वो इजराइल है। ये उन्होंने बातें की और अरब वर्ल्ड को जब मैसेज दिया है। ईरान के फॉरेन मिनिस्टर ने कहा है कि वी आर रेडी टू कन्फ्रंट एनी थ्रेट आर द पॉसिबिलिटी ऑफ द रिटर्न ऑफ द वॉर। जंग दोबारा से लौट रही है, हम पूरी तरह से इसके लिए तैयार हैं, और इजरायली जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो पेनिट्रेटेबल है और हम उसमें पेनिट्रेट करेंगे। और उन्होंने फिर दूसरी बात ये की कि हम इस पर यकीन कर ही नहीं सकते कि ये सिर्फ इजरायली हमला था। इजराइल ने जो हमारे ऊपर अटैक किया वो अमेरिका की परमिशन के साथ था, और अब भी जो इजराइल हमारे ऊपर अटैक करने जा रहा है वो अमेरिका की परमिशन ही के साथ है। अमेरिका के बगैर ये कदम भी नहीं उठा सकता। तो एक्चुअली ये अमेरिकन इजरायली वॉर थी जो हमारे खिलाफ हुई है। और इसके साथ आप देखिए जो एक और रिपोर्ट सामने आ रही है कि ईरान तेजी के साथ शेल्टर्स, बॉम्ब शेल्टर यानी सिविलियंस के लिए बॉम्ब शेल्टर जो वो तेजी के साथ बना रहा है। दो चीजें पैरेलल हो रही हैं, एक तरफ स्ट्रेटेजिक और मिलिट्री पर्पस के लिए अंडरग्राउंड जो फैसिलिटीज हैं, टनल्स हैं, वो बनाई जा रही हैं, लेकिन साथ जो है सिविल डिफेंस डायरेक्टिव भी जारी कर दिए गए हैं ताकि शेल्टर की जो प्रिपेयर्डनेस है वो की जा सके। ईरान इशूज न्यू सिविल डिफेंस शेल्टर डायरेक्टिव अमिड वार्निंग ऑफ रीन्यूड वॉर, ईरान का मीडिया कह रहा है। दोबारा जंग के खदशे के पेश नजर ईरान में दो चीजें हो रही हैं, एक तो मिलिट्री पर्पस के लिए अंडरग्राउंड फैसिलिटीज बनाई जा रही हैं, दूसरा सिविलियन पर्पस के लिए, सिविलियंस के लिए जो बॉम्ब शेल्टर्स हैं वो बनाए जा रहे हैं अंडर द थ्रेट ऑफ रीन्यूड वॉर, क्योंकि जंग जो है वो दोबारा शुरू हो सकती है। तो ये एक बहुत बड़ी, यानी हर तरफ से ये सिग्नल्स आ रहे हैं, तो आसान नहीं होगा। यानी जो सबसे बड़ा उनको मसला है वो ईरान के मिसाइल्स का है कि उनको कैसे रोकेंगे, इसीलिए वो जो है वो एयर डिफेंस को बहुत ज्यादा डिप्लॉय कर रहे हैं ताकि ईरानी मिसाइल्स को रोक सकें। और अब की बार वो कैसे आगाज करेंगे जंग का, जैसे पहले उन्होंने किया असैसिनेशन से, तो अब की बार भी ऐसा ही लगता है कि वो असैसिनेशन से करेंगे। हो सकता है कि वो पहले ही जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उसको निशाना बनाए, सदर को भी निशाना बना सकते हैं, सुप्रीम लीडर को भी निशाना बना सकते हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं, ये ठीक है ना, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, वो कुछ भी कर सकते हैं। इसलिए ईरान जब वो अंडरग्राउंड फैसिलिटीज बना रहा है और अपनी पूरी तरह से जब वो तैयारी करके बैठा हुआ है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि अमेरिका भी अब इसमें बराह रास्त पहले दिन से हो सकता है कि हमला करे। तो लेकिन फिर आगे मसला खड़ा हुआ है, फिर ईरान जवाब देगा गल्फ बेसिस के ऊपर, फिर गल्फ कहेगा कि ईरान ने उनके ऊपर अटैक कर दिया है, तो कुछ भी हो। खुद ट्रम्प ने कहा कि यहां पर आलमी जंग होने जा रही थी और मैंने रुकवा दी है, तो असल में तो जंग नहीं रुकी है, तो इसलिए आलमी जंग का खतरा भी नहीं टला है। लेबनीज आर्मी मोबिलाइज, उसने अपनी फोर्सेस की हैं सदरन बॉर्डर के ऊपर अमिड इजरायली मूवमेंट। पहली बार लेबनीज आर्मी इस तरह से आगे बढ़ रही है और इजराइल थ्रेटन्स के वो लेबनन के ऊपर मजीद हमले करेगा। और उधर लेबनीज आर्मी, क्या लेबनीज आर्मी इजरायली आर्मी को जवाब देगी? एक गोली अभी तक वो नहीं चला सके, लेकिन अब लेबनीज गवर्नमेंट कमजोर पड़ रही है अपने लोगों के सामने कि इजराइल हमले कर रहा है और वो कुछ नहीं कर पा रहे, तो क्या वो जवाब में अटैक करेंगे? ये बहुत बड़ा आप कह लेंगे एक चीज होगी देखने वाली। और यमन ने कहा है कि वो इमीडिएट और क्रशिंग रिस्पॉन्स देंगे टू एनी इजरायली एग्रेशन, क्योंकि नेतन्याहू ने कहा कि हम हमला करने जा रहे हैं यमन पर, तो यमन पूरी तरह से तैयार है, क्रशिंग रिस्पॉन्स जब हम देंगे। अच्छा, तो वेनेजुएला के हवाले से अभी जो बड़ी रिपोर्ट्स आ रही हैं कि कैसे वो वेनेजुएला को घेर रहे हैं, यानी जो बिल्डअप वो कर रहे हैं ये किसी जंग के लिए किया जाता है। इतना इक्विपमेंट्स, फ्यूल टैंकर्स, रीपर्स, बॉम्बर्स, वॉरशिप्स, एयरक्राफ्ट कैरियर्स, और वो इस तरह से पोजीशन ले रहे हैं, फिर वो बेसिस नहीं बना रहे हैं, इस वक्त नई बेसिस वो बना रहे हैं। तो फिर अगर कश्तियों पर हमले के लिए तो बेसिस की जरूरत नहीं है। तो आज जो रिपोर्ट आई है वो मजीद इस बात को साबित कर रही हैं कि एक फुल फ्लैज हमला वेनेजुएला के ऊपर होने जा रहा है। जाहिर है कि अगर इससे पहले अगर प्रेसिडेंट मडूरो की रिजीम चेंज हो जाती है तो शायद ये फुल स्केल हमला ना हो, लेकिन अगर नहीं होती तो फिर ये फुल स्केल हमले की तरफ वो जाएंगे। इसकी वो पूरी तैयारी जो वो कर रहे हैं, क्योंकि प्रेसिडेंट मडूरो के तब्दील होने के बाद भी तो मिसाल के तौर पे आर्मी अगर टेक ओवर करती है
یا کوئی اور پولیٹیکل پرسنالٹی آ جاتی ہے تو بنیادی وینزویلا کی پالیسی تو وہی رہے گی. امریکہ تو یہاں پر اپنی کٹ پتلی رجیم چاہتا ہے نا, تو پھر بھی اٹیک کرنا پڑے گا. ہاؤ دا یو ایس از پریپیئرنگ اے ملٹری اسٹیجنگ گراؤنڈ نیئر وینزویلا, پورا گراؤنڈ جو ہے وہ تیار کیا جا رہا ہے. تو سیٹلائٹ امیجز نے یہ بتایا ہے کہ امریکہ ریبلڈ کر رہا ہے ایک ملٹری بیس کو پورٹو ریکو کے اندر ان پریپریشن آف وار ود وینزویلا. اور جو ٹرانسپورٹ روٹس ہیں فار فائٹر جیٹس, فار کارگو پلینز آر بینگ پریپیئرڈ. ٹھیک ہے نا, ٹرانسپورٹ روٹس, بھائی کارگو پلینز آ رہے ہیں, فائٹر جیٹس آ رہے ہیں. ڈزن ٹینٹس جو ہے وہ وہاں پر لگا دیے گئے ہیں. اور یونائٹڈ اسٹیٹ از رینیوئنگ دا فارمر روزویلٹ نیول بیس ان پورٹو ریکو, جس میں ایڈیشنل امپروومنٹ کی گئی ہے, نئے رن ویز بنائے جا رہے ہیں, ایئر کرافٹ فیسلٹیز بنائی جا رہی ہیں, میونیشنز جو سٹوریج ہیں وہ بنائی جا رہی ہے, اور ڈپلائمنٹ آف F-35 کے لیے وہاں پر فیسلٹیز تیار کی جا رہی ہیں, رن وے تیار کیا جا رہا ہے. اور اس کا جو ڈسٹنس ہے وہ وینزویلا سے 800 کلومیٹر دور ہے, 800 کلومیٹر ہے. تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ وینزویلا کے پاس یہ میزائلز نہیں ہیں کہ اس کو ریچ کر سکیں, اس لیے وہ بہت دور بنا رہے ہیں, یعنی میکسیمم دور. اگر آپ یہ میپ کے اوپر دیکھیں تو یہ جو آج انہوں نے جاری کیا ہے, اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ بالکل وینزویلا کے ساتھ جو ٹرینیڈیڈ ہے, یہاں پر ان کے وارشپس کھڑے ہیں. اوپر جو پورٹو ریکو ہے, یہاں پر جناب علی وہ ایئرپورٹس بنا رہے ہیں, یہاں پر جو ریفیولنگ ٹینکرز ہیں وہ یہاں پر کھڑے ہوں گے. C-17 جو بڑے کارگو پلینز ہیں ان کے, وہ یہاں پر ڈپلائی ہوں گے. پھر ایک طرف جو ہے وہ ریپر ڈرونز جو ہیں ان کی ڈپلائمنٹ وہ کر رہے ہیں. پھر ایک طرف سے بامبرز آئیں گے. تو یہ سارا یعنی وینزویلا کو وہ تمام طرف سے گھیر رہے ہیں. تو یہ بلڈ اپ جو ہے صرف ایک جنگ کے لیے کیا جاتا ہے. رشیا کے جو پرائم منسٹر ہیں وہ چائنا پہنچے ہیں 2 ڈے وزٹ کے اوپر. یعنی اگر آپ پچھلے 6 مہینے یا 1 سال میں دیکھیں, مسلسل ایسا ہو رہا ہے کہ رشین ڈیلیگیشن ادھر آ رہا ہے یا پھر چائنیز ڈیلیگیشن رشیا جا رہا ہے, بہت ہائی لیول کے. ٹھیک ہے نا, ہر ہفتے 10 دن بعد ادھر سے ڈیلیگیشن ہو جائے. ویسے تو روزانہ صبح شام ایک تو رابطے ہیں نا, لیکن ہائی لیول ڈیلیگیشنز اس طرح سے رشین آ رہے ہیں, چائنیز ادھر جا رہے ہیں. بہت کلوز کوارڈینیشن اس وقت ہو رہا ہے, کیونکہ دونوں جو ہیں وہ مل کر افریقہ میں, ایشیا میں, مڈل ایسٹ میں, یورپ میں, وہ ایک جگہ پر, کہیں رشیا آگے چائنا پیچھے, کہیں چائنا آگے رشیا پیچھے. تو اس طرح سے معاملات کو لے کر چل رہے ہیں. یہ 2 ہی ملک ہیں جو ویسٹرن آرڈر کو چیلنج کر سکتے ہیں, وگرنہ اور دنیا میں اس وقت کوئی ایسی طاقت ایگزسٹ نہیں کرتی ہے. اور اس میں بنیادی کردار چائنا کا ہے. رشیا کے پرائم منسٹر چائنا پہنچے ہیں فار 2 ڈے وزٹ, اور ابھی ان کی جو چائنا کے پرائم منسٹر ہیں ان کے ساتھ ملاقات ہوئی, اور پھر چائنا کے جو پریزیڈنٹ ہیں ان کے ساتھ ملاقات ہوگی. مور ایفیکٹو اپنے جو انٹرسٹ ہیں ان کو کیسے پروٹیکٹ کیا جا سکتا ہے, اور سیکیورٹی میں, ملٹری الائنس میں کیسے ہم مزید آگے بڑھ سکتے ہیں, یہ ڈسکس ہوگا. دونوں کے جو تعلقات ہیں, چائنا کے پرائم منسٹر نے کہا کہ وہ ہائیسٹ لیول پر ہیں ان ہسٹری, کبھی ان 2 ملکوں کے ایسے تعلقات نہیں رہے. اور ویسٹرن سینکشنز کے باوجود ہمارے تعلقات آگے بڑھ رہے ہیں. اور چائنا اور رشیا جو ہے وہ گلوبل پالیٹکس اور گلوبل اکانومی میں اپنا رول جو ہے وہ بڑھاتے چلے جا رہے ہیں. اچھا, پھر اسی درمیان ایک اور چیز ہوئی ہے جس سے تائیوان بھی ہلا ہوا ہے اور ویسٹ بھی ہلا ہوا ہے. چائنا نے تائیوان کی ہائی ریزولوشن سیٹلائٹ امیجز جاری کر دی ہیں. یعنی آپ سیٹلائٹ سے جو امیجز دیکھتے ہیں, مطلب اس سے بس اندازہ ہی آپ لگا پاتے ہیں نا. لیکن ویسٹ حیران ہو گیا ہے چائنیز ٹیکنالوجی دیکھ کر کہ انہوں نے سیٹلائٹ سے اتنی ہائی ڈسپلے ویڈیوز اور امیجز حاصل کی ہیں کہ ویسٹ حیران ہے کہ سیٹلائٹ سے ایسا لگ رہا ہے کہ بالکل جو ڈرونز نہیں ہوتے وہ اوپر گھوم رہے ہیں, اور ڈرونز جو ہے وہ بہت کلیئرٹی کے ساتھ دکھا رہے ہیں, نیچے کارز گھوم رہی ہیں اور لوگ چل رہے ہیں. یعنی اتنی کلیئرٹی کے ساتھ سیٹلائٹ سے انہوں نے یہ امیجز جاری کیے ہیں. چائنیز میڈیا لکھ رہا ہے ہائی ریزولوشن سیٹلائٹ امیجز آف تائیوان آئی لینڈ, ٹیک کیپیبلٹیز اور وارننگ تائیوان انڈیپینڈنس سیپریٹسٹ. تو چائنا نے بتایا ہے, وارن کیا ہے کہ ہم اس طرح سے تائیوان پر نظر رکھے ہوئے ہیں. مطلب اتنی کلیئرٹی کے ساتھ ہم ایک ایک روڈ کو اور ایک ایک گلی کو دیکھ رہے ہیں, اس طرح سے وہ. اور نائجیریا کے پریزیڈنٹ وانٹس ٹو میٹ ٹرمپ آفٹر ملٹری تھریٹ. اب یہ ان کا دورہ ہوگا یہ نہیں ہوگا, اگر یہ جاتے ہیں تو اگر آگے سے ٹرمپ کہیں کہ ہمیں تو وہاں پر بیسز چاہیے, پھر کیا کریں گے. تو اگر امریکہ نے فیصلہ کر لیا ہے سو کر لیا, اب اس کو کون روکے گا. تو وہ حملہ کرنے کے لیے اگر آ رہا ہے سو آ رہا ہے, اور جواز تو وہ بنا رہے ہیں, ڈفرینٹ جواز بنا رہے ہیں, لیکن اصل میں گریٹ گیم کا حصہ ہے.
تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.